बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। दो तीन बातें कहते हैं कि जंगल का भी कोई दस्तूर होता है। फिर हमने सुना एक बहुत नारा कि रियासत होगी मां के जैसी, लेकिन यह अंदाजा नहीं था कि रियासत मां के जैसी तो होगी, लेकिन चूंकि मां के बारे में बड़ा एक वो तासुर है, मां तो बड़ी मोहब्बत करने वाले अल्लाह की जात अल्लाह ने बनाई है। इतनी कुछ संगदिल मां भी हो सकती है, या सुतेली मां भी हो सकती है, या जंगल का दस्तूर तो हो सकता है कि पाकिस्तान में भी कोई दस्तूर है, या फिर सरजमीने बेआइन है और इस मुल्क के अंदर कोई बुनियादी इंसानी हुकूक नहीं है, कोई निजाम नहीं है। हुआ यह कि परसों अदालत के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अटॉर्नी जनरल ने यह जबान दी थी कि कल जो दिन गुजर गया है, हफ्ते को दिन 10 बजे तक इमरान खान के जो फोकल पर्सन इंतजार पंजोता है वो वापस आ जाएंगे। तो कल दिन तक तो वो वापस नहीं आए, लेकिन रात 12 बजने से पहले अचानक एक ऐसा वाकया हुआ, एक ऐसी कहानी हुई जो अपने अंदर बहुत सारी कहानियों को लिए हुए है। जैसे इंडिया की फिल्मों के अंदर नहीं होता, या पाकिस्तान की वो सुल्तान राही की फिल्मों में होता था कि जितनी मर्जी गोलियां चल जाए, आपको कोई गोली नहीं लगती थी और हीरो एक ही गोली मारता था और मुखालिफ को लग जाती थी। इतना वो इस किस्म का जो स्क्रिप्ट है वो हमारे सामने आया। मैं जरा स्क्रिप्ट पढ़ के सुनाता हूं, फिर अगली बात करते हैं। बताया गया जनाब कि थाना सदर हसन अब्दाल, यानी जो अटक का एरिया है, थाना सदर हसन अब्दाल के एरिया में नाकाबंदी पॉइंट पर मशकूक गाड़ी को रोका गया। गाड़ी में अगवाकार गैंग एक शख्स को अगवा करके ले जा रहे थे। गाड़ी रुकते ही गाड़ी में सवार अगवाकारों ने पुलिस टीम पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने हिकमत अमली से खुद को बचाते हुए जवाबी फायरिंग की। अगवाकार गैंग अंधेरे का फायदा उठाते हुए मगवी और गाड़ी को छोड़कर फरार हो गए। मगवी को बाखैरियत पुलिस ने तहवील में ले लिया। मगवी की शनाख्त इंतजार पंजोथा के नाम से हुई है। पुलिस ने इलाका भर में नाकाबंदी करवा के नामालूम अगवाकारों की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। वैसे आपस की बात यह है, चले इसमें सिर्फ अच्छी बात इतनी ही है कि इंतजार पंजोथा वापस आ गए हैं। वो किस हालत में वापस आए हैं वो बात में करते हैं। देखिए ये कैसा हुस्न इत्तेफाक है कि जब अटॉर्नी जनरल ने जबान दी तो 24 घंटे में वाकई ही अगवाकारों को पता था कि उन्होंने पुलिस नाके पे इंतजार पंजोथा को लेके पहुंचना है, और उन्होंने कुछ अदालत में उनकी जो लोकेशंस के मुतालिक बताया, तो वैसी स्टेटमेंट आ रही है जी वहां का इलाका और फलां बहुत सारी बातें। अच्छा, फिर उन्होंने जो अगवाकारों ने पुलिस टीम पर अंधाधुंध फायरिंग की, एक सबूत अभी तक मंजर आम पे नहीं लाया गया, अगर है भी तो ले आए कि वो फायरिंग पुलिस टीम पे हुई है। तो अल्लाह ना करे कोई जख्मी हुआ हो या कोई किसी चीज को नुकसान पहुंचा हो, कोई गाड़ी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, अब ये तो मामला हो गया जो वहां पे हमें बताया गया है कि सब कुछ हुआ है। अब ये जो 24 घंटे के अचानक बाद वो सड़क पे पुलिस चौकी पे आ गए और इतने अगवाकार थे, उनको पता था कि उन्होंने पुलिस चौकी से गुजरना है और वीरान कम से कम आप जो है फिर वो फरार भी हो गए अगवाकार, तो भाई कम से कम किसी वीराने में छोड़ देते और आपको इतनी ये वीडियोस ना बनानी पड़ती। और उसके बाद हमने ये देखा इस सूरत हाल के लिए इंतजार पंजोथा किस हालत में थे। वो गाड़ी की पिछली सीट के ऊपर मौजूद थे, उनके हाथ पांव बंधे हुए थे, उनके जिस्म के ऊपर वाज़े नजर आ रहा था। नजर से मुराद ये है कि इस हालत में थे जिसके ऊपर उनके ऊपर शदीद तशद्दुद किया गया है, उनको मारा पीटा गया है और बाजू बांध रखे थे। और जिसमें उसके बाद उन्होंने एक पुलिस वालों को बयान भी रिकॉर्ड कराया है, और उस बयान रिकॉर्ड कराने से मुतालिक उन्होंने बताया है कि वो जी पश्तो में गुफ्तगू कर रहे थे और रस्ते में गाड़ियां शाड़ियां उन्होंने भी तब्दील की और उनके घर वालों से 2 करोड़ रुपए का तावान मांगा। सब जानते हैं, देखिए बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं कि हम वो कह नहीं सकते या कह नहीं रहे होते, लेकिन सबको पता होता है कि उसकी रियलिटी क्या है। सबको पता है कि इमरान खान के वकील जो है इंतजार पंजोथा, उनको किस जुर्म की सजा मिली है, इमरान खान से वफादारी की सजा मिली है। और अभी ये सुन रहे थे जी काजी फायज ईसा के साथ ये हुआ, वो लंदन में जिन लोगों ने एहतजाज किया उनके घरों पे लाहौर में और बाकी पूरे मुल्क के अंदर उनके रिश्तेदारों को उठाया जा रहा है, उनके घरों पे छापे मारे जा रहे हैं, उनके शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट ब्लॉक करने की कोशिश की जा रही है। भाई काजी फायज ईसा के ऊपर कोई तशद्दुद तो नहीं हुआ,
قاضی فائز عیسیٰ کی یہ حالت تو نہیں ہے جو انتظار پنجوتھا کے ساتھ ہوا ہے. تو محسن نقوی حوالدار صاحب آپ یہ بتائیں کہ کیا انتظار پنجوتھا کو لے کے بھی کوئی شناختی کارڈ بلاک کریں گے, کوئی پاسپورٹ بلاک کریں گے, کسی کے گھر پہ چھاپا ماریں گے, یا پھر یہ وہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی لیکن پتہ چلا کہ وہ تو سوتیلی ماں ہوگی, تو یہ سوتیلی ماں والا سلوک ہی کریں گے, یا پھر آپ نے یہ جو سسٹم کے لائف لائنز ہیں, سسٹم کی جو انشورنس ہیں, سسٹم کے جو لاڈلے ہیں, یہ ان کے لیے ہی ہے, ان کے کرنے کے حوالے سے. اب دیکھیے ایک جانب قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ جو کچھ ہوا میں نے آپ کو بتا دیا کہ شناختی کارڈ بلاک, گھروں پہ چھاپے. ایک اور کردار جس پہ بہت برا لگتا ہے, ایک اے ایس پی ہیں لاہور پولیس کی, جو میں کہتا ہوں وی لاگر اے ایس پی ہیں شہر بانو. ان کا وہ پولیس والے کہتے ہیں یہ ہمارا گڈ فیس ہے. سبحان اللہ, گڈ فیس شہر بانو جو ہے وہ نقوی ہیں. یہ وہی خاتون ہے جو وہ اچھا والے واقعے کے اوپر باقی ہر جگہ پہ وی لاگ کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. ایون پنجاب کالج والا معاملہ جس پہ ہمارے اوپر پرچے ہوئے اس میں بھی وی لاگ ہے. پھر ہم نے ایک ٹویٹ ان کی شان میں گستاخی کر دی تھی, اس ٹویٹ کو باقاعدہ ٹویٹر کو رپورٹ کیا گیا. اب اطلاعات آ رہی ہیں, غیر مصدقہ ہیں, ابھی تصدیق ہونا باقی ہے یا جب ہوگا, کہ جناب جو پاکستان کرکٹ بورڈ ہے اس کے جو خواتین کرکٹ ہے اس کی سربراہ کے لیے ان کا نام زیر غور ہے یا زیر گردش ہے, یا امکان ہے کہ وہ آ سکتی ہیں. بالکل وہ کسی نے کہا کہ ایک محسن نقوی ہے اور شہر بانو نقوی جو ہے وہ پولیس والوں کی محسن نقوی ثابت ہوئی ہیں. بھائی اتنا ان کی کمپیٹنس اور اتنا کمال, حیران ہوں کہ ایسے کیسے ہو جاتا ہے, اتنی قسمت کا کوئی دھنی کیسے ہوتا ہے, یا کیسے چیزیں ہوتی ہیں, سمجھ سے بالاتر ہیں. اچھا اب یہ چیزیں ہو گئیں. اگلی بات کہ آج 3 نومبر ہے اور جہاں پہ آپ نے یہ دیکھا کہ عمران خان کے فوکل پرسن کے ساتھ ہوا, ان کی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا, ان کے کارکنان کے ساتھ کیا ہوا. آپ جانتے ہیں کہ آج سے 2 سال پہلے 3 نومبر کو ہی وزیر آباد کے اندر عمران خان کے اوپر ایک جان لیوا حملہ ہوا تھا, جس کے بعد عمران خان زیر علاج بھی رہے. 2 سال گزرنے کے بعد عمران خان کے اوپر مبینہ حملہ کرنے والا شخص کہاں پہ ہے؟ کیا اس کو سزا دی گئی؟ عمران خان کو تو سزائیں دینے کے لیے آپ راتوں کو 9 10 بجے تک عدالتیں لگاتے رہے ہیں. آپ محمد عمیر جرنلسٹ ہیں, نیوز 1 کے ساتھ وابستہ ہیں, وہ کہتے ہیں اس جان لیوا حملہ کیس میں جیو فینسنگ بھی نہیں ہو سکی, یعنی اس علاقے میں فون کون سے چل رہے تھے. اور ایون آپ اندازہ کیجئے کہ عمران خان فارمر پرائم منسٹر ہیں, اس وقت ان کی اپنی جماعت کی حکومت تھی اور وہ مقدمہ درج نہیں ابھی تک ہوا تھا ان کی مدعیت میں. ایک سب انسپیکٹر جو عامر شہزاد ہیں ان کی مدعیت میں مقدمہ درج ہوا تھا, پھر 6 ماہ کے بعد ان کو بھی دل کا دورہ پڑا اور وہ چل بسے, اپنے رب کی حضور پیش ہو گئے. جو متعلقہ ڈی پی او ہے وہ جی آئی ٹی کے سامنے پیش نہیں ہوا تھا. پھر ملزم کا بیان کیسے فوراً لیک ہوا یہ بھی سب کو پتا ہے. میں ایک بار مونس علائی صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ بات کی تھی. تو مقدمہ کے چالان اور جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کو جو بھی ہے اور مرکزی ملزم کے جو ساتھی ہیں ان کی ضمانتیں بھی ہو چکی ہیں. اب یہ ہو گیا ایک معاملہ. دوسری جانب وہ عمران خان آج جیل کے اندر ہے, وہ بھرپور دلیری کے ساتھ بہادری کے ساتھ جیل کاٹ رہے ہیں. لیکن اب نجم سیٹھی نے ایک عجیب و غریب دعویٰ کیا, یہ حیران ہے. عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ لوگوں کو جیلوں میں ڈالتے ہیں تو وہ ڈیل کے لیے ترلا منت کرتے ہیں یا بات کرتے ہیں, لیکن یہاں پہ صورتحال کچھ اس طرح سے ہے کہ عمران خان سے ڈیل کے حوالے سے پہلے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کیے گئے, اب ان کو نا تڑیاں لگائی جا رہی ہیں ہمارے ساتھ ڈیل کریں, الٹیمیٹمز دیے جا رہے ہیں ہمارے ساتھ ڈیل کریں, آپ ڈیل نہیں کریں گے تو کیا ہوگا. نجم سیٹھی کے بقول عمران خان کو ڈیل کی آفر کر کے 2 ہفتے کی مہلت دی گئی ہے. اس کا مطلب ہوا کہ عمران خان نے ڈیل نہیں مانگی, عمران خان کو ڈیل آفر کی گئی ہے. اب یہ نجم سیٹھی کا دعویٰ ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان کو ڈیل کی آفر کر کے 2 ہفتے کی مہلت دی گئی ہے. اگر خان صاحب مان جاتے ہیں تو ٹھیک, ورنہ عمران خان کا کورٹ مارشل شروع ہو جائے گا. یعنی وہ کہہ رہے ہیں جی اب تو یہ زبردستی والی بات ہوئی نا کہ آپ ہمارے ساتھ زبردستی ڈیل مانیں, اگر ڈیل نہیں مانیں گے تو پھر آپ کا کورٹ مارشل. یہ وہی بات ہے جو نصرت جاوید صاحب نے کی تھی اور میں نے آپ کو بتایا تھا. وہ کہہ رہے تھے کہ یوں نظر آ رہا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں عمران خان کو فوجی عدالت کے حوالے کر دیا جائے گا. تو اس کا مطلب ہوا پھر عمران خان کو کہا جا رہا ہے ہماری بات مان جائیں, نہیں مانیں گے تو پھر ہم یہ کریں گے. چلیں دیکھتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.